खुद कत्ल करे अपने जज्बा ईमानी पर, मैं उसको 5 लाख रुपए इनाम दूंगा। 5 लाख रुपए का आप इनाम का ऐलान करते हैं जो मिर्जा जेलमी को कत्ल करेगा। 100% मैं ऐलान करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद व अज़वाजि मुहम्मद व उम्मति मुहम्मद अजमईन इला यौमिद्दीन, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि अजमईन इला यौमिद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज 23 अप्रैल 2023 को संडे के दिन हमारा ये पब्लिक सेशन नंबर 91 मुनअक़िद होने जा रहा है। माशाअल्लाह ताला आज 2 शव्वालुल मुकर्रम 1444 हिजरी भी है, यानी ईद उल फित्र का दूसरा दिन है। उसके बावजूद आप लोगों का शौक़ है कि इतनी तादाद में आप लोग आए। मैं वैसे इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, ज़ाहिर है घरों में लोगों की मसरूफियात होती हैं और ये ईद के दिन तो शादीशुदा लोगों के लिए खुसूसन ससुराल जाने के दिन होते हैं बच्चों समेत। उसके बावजूद माशाअल्लाह ताला आप लोगों का शौक़ है कि आप आए हैं और मैंने इसीलिए नागा नहीं किया था। मुझे पता था बाज़ लोग ईद की छुट्टियों में बड़े कम दिनों के लिए बाहर के मुल्कों से आते हैं और ये बड़ी ज़्यादती है कि वो जेलम अकेडमी विज़िट ना कर सकें। अगली इतवार से पहले उन्होंने वापस भी जाना होगा। तो फिर मैंने इस चीज़ का इरादा किया कि अगरचे ये वेरी नेक्स्ट डे है लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 4 दिन ऐसे हैं कि एग्जैक्टली उन दिन इतवार आ जाए ना तो फिर हम इतवार वाले दिन प्रोग्राम नहीं करते। 12 रबीउल अव्वल, 10 मुहर्रम और ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा, और ईद उल अज़हा में भी सिर्फ पहला दिन, बाकी 2 दिन तो कुर्बानी के होते हैं ना। उससे अगले दिन अगर इतवार बनती है तो हम कर लेते हैं। अगर एग्जैक्टली इन दिनों में इतवार आ जाए तो फिर इतवार से पहले जो जुम्मा होता है ना वो हम करते हैं। चूँकि इस दफ़ा इतवार की ईद तो नहीं बन रही थी, सैटरडे की बन रही थी, इसलिए फिर हमने इतवार ही रखा। अगर ये ईद इतवार को आ जाती तो फिर हम इतवार से 2 दिन पहले जुम्मे को हमारा ये पब्लिक सेशन होना था। और उसकी अनाउंसमेंट अब तो माशाल्लाह सोशल मीडिया के ज़रिए बड़ी आसानी से हम पोस्ट भी लगा देते हैं और हमारे फरहान भाई ने जेलम अकेडमी की न्यूज़ के एतबार से अपने शौक़ से एक चैनल भी बनाया हुआ है, उस पर भी वो चीज़ें वक्तन फ़वक्तन डाल देते हैं जो भी नई अपडेट्स होती हैं। बहरहाल इस वीक की तो सबसे बड़ी अपडेट जो है वो एक सेल्फ मोटिवेटेड दहशतगर्द की तरफ से हमारे हमाद चीमा भाई के साथ जो उसने हरकत की है और बड़ी बुज़दिली दिखाई है। और आप देखें कि वो एक ख़ास किस्म की यानी ऑफिशियल किस्म की वर्दी पहन के उसने जो है वो इतने ज़्यादा दहशतगर्द जमा करके तो सरेआम इनके साथ ये वाला मामला किया और इन्होंने भी हिम्मत दिखाई है। माशाअल्लाह ताला आज आ गए हैं और इधर हैं जी माद भाई, मेरे पास आके खड़े हो ना, मैं आपको साथ बिठा के ज़रा इदारों के भी कान खोलूँ और बाकियों के भी कि हाँ जी माशाअल्लाह ताला हमाद भाई के साथ जो कुछ हुआ अल्लाह के फजल से हमारे जो रियासती इदारे हैं, ख्वाह वो पुलिस का इदारा हो, जुडिशरी का हो, FIA हो या फ़ौज हो, इनके जितने ऊपर तक बढ़े हैं ना उनसे अल्हम्दुलिल्लाह मैं इन कांटेक्ट हूँ। बल्कि ख़ुद उन्होंने इस हवाले से हमें यकीन दहानी कराई कि इंशाअल्लाह इनके साथ जिसने भी ज़्यादती की है वो हमें पता है, उसका इतना कोई कद काठ नहीं कि हम उसका नाम भी लेना यहाँ पे ज़रूरी समझते हैं और ना वो किसी तंजीम की तरफ से मोटिवेटेड था। क्योंकि जितनी ये बड़ी बड़ी तंजीमें हैं जिनके ऊपर लोग शक कर रहे थे, खुसूसन TLP, उनके जो अपने सरबराह हैं उन्होंने भी कहा है कि हमारा इस मामले से कोई लेना देना नहीं। साद रिजवी साहब ने, मैं उनको इस हवाले से खराज तहसीन पेश करता हूँ। उन्होंने ख़ुद रब्ता करके ये सब कुछ अपने हवाले से क्लैरिफाई किया है और इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट भी अगर कोई खुदा न खास्ता ऐसा इवेंट हुआ तो हम कानूनन ही उसको लेके चलेंगे। आप बैठें जी उधर। बात यह कि ये जो एक्टिविटी परफॉर्म हुई है ना, इसको अगर मैं खुद कानून हाथ में लेता खुदा ना खास्ता तो मेरे लिए कोई मसला नहीं था।
آپ کو پتہ ہے پاکستان میں فرقوں کی اور جماعتوں کی تعداد اتنی زیادہ نہیں ہے جتنے زیادہ میرے اسٹوڈنٹس ہیں، اور سارے کے سارے ینگ جنریشن. اور سب سے بڑھ کر یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی کھر دماغ جماعتوں، جنہوں نے پوری دنیا میں اسلام کو اور پاکستان کو بدنام کیا، جن کی وجہ سے FATF کی گرے لسٹ میں پاکستان آیا اور ہمیں ضرب عضب اور رد الفساد جیسے فوجی آپریشن بھی لانچ کرنے پڑے، جس میں سب سے بڑی قربانی پاکستان کی عوام نے دی، اس کے بعد پاکستان کی پولیس نے دی، اور پھر پاکستان کی فوج کا نمبر آتا ہے. لیکن عوام اور پولیس مظلوم ہے، ان کے شہداء کو کہیں گنا نہیں جاتا. جب بات ہوتی ہے تو فوج کی ہوتی ہے، یقیناً ہونی چاہیے، لیکن یہ سب سے زیادہ وکٹم جو ہے وہ عوام اور پولیس ہوتی ہے، کیونکہ پولیس ہمارا ایک فرنٹ لائن سمجھ لیں، ایک ڈیفینسو نظام ہے، سولین ایجنسی ہے. تو ان بدماش تنظیموں کے بھی جو لوگ تھے نا، ان میں سے بھی کتنے سارے لوگ ریورٹ ہو کے ہمارے اسٹوڈنٹس بن چکے ہیں. یعنی آپ کی بدماشیوں کی ٹریننگ بھی انہیں حاصل ہے، اور وہ ایڑیاں اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ سرکار اشارہ کریں، جو آپ کہیں گے ہم کر دیں گے. لیکن آپ کو پتا ہے میرا تو یہ مزاج نہیں، میں تو شروع سے ہی بڑا ایک ڈیموکریٹک قسم کا بندہ ہوں، اور میں اس طرح کے ایکسٹرا جوڈیشل جو معاملات ہیں انہیں سخت نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، خواہ وہ کسی مذہبی جماعت کی جانب سے ہوں، خواہ سیاسی جماعت کی طرف سے ہوں، خواہ ہمارے ریاستی اداروں کی طرف سے ہوں. یہ شروع سے میرا آپ کو پتہ ہے سخت سٹانس ہے اس حوالے سے. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ جس چیز کو میں اتنا غلط کہتا ہوں خود وہی کام کرنا شروع کرتا ہوں. تو یہ تو منافقت ہے، اور یہی وہ کمزوری ہے جس کا پھر ہمارے مخالفین فائدہ اٹھاتے ہیں. لیکن چونکہ ان کے اس فائدہ اٹھانے سے کوئی رزلٹ نہیں نکلنا جب تک کہ پاکستان کے جو ریاستی ادارے ہیں وہ قانون کی حکمرانی کے لیے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور یقیناً وہ کھڑے ہوئے ہیں الحمدللہ. میں ظاہر اب ان لوگوں کے نام تو آپ کو کیمرے میں نہیں بتا سکتا کہ کن کن لوگوں سے میری بات ہوئی ہے. بہرحال سب نے یہ کہا کہ ہم انشاءاللہ تعالی یہ عید کی چھٹیاں ہیں، یہ سارے کے سارے ایشو چند دنوں میں ریزالو ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی، اور قانوناً ہم اپنے معاملات کو لے کے چلیں گے. اور چونکہ میں ایک ذمہ دار پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھا ہوں، اور آپ کو پتہ ہے کہ میرا ایک بیک گراؤنڈ بھی چونکہ منسٹری آف ڈیفینس سے 19 گریڈ میں سرو کرتا رہا ہوں بینگ اے میکینیکل انجینئر، اور نیسکوم کے ادارے سے میں نے ریٹائرمنٹ لی. اب بھی میری زیادہ تر دوستیاں تو ظاہر ہے ریاستی اداروں میں ہی ہیں، اور پھر ظاہر ہے کہ میری پراپر سیکیورٹی کلیئرنس اپنی بھی ہوتی رہتی ہے، اور پلس مجھے اس چیز کا بھی احساس ہے کہ میں نے کتنی گفتگو کرنی ہے اور کتنی نہیں کرنی، کہ جس کی وجہ سے پاکستان دوبارہ FATF کی گرے لسٹ میں نہ چلا جائے. اسی لیے میں نے سوشل میڈیا پہ جب میرے حوالے سے بھی یہ ایک فیک قسم کی FIR اور کاٹی، ویسے وقتاً فوقتاً کاٹتے رہتے ہیں، جو ایکس DG تھے FIA کے، نام لیے بغیر میں بتاتا ہوں، انہوں نے مجھے خود فون کر کے کہا کہ سر 7,500 ایپلیکیشنز آپ کے خلاف پورے ملک سے آئی تھیں FIA میں، جس میں آپ کو قادیانی ڈکلیئر کیا ہے انہوں نے. تو میں نے ساری اکٹھی سٹیپل کر کے نا، اور آپ کی طرف سے جو بیان حلفیہ آپ نے بھیجا اوپر لگا کے، تو میں نے اس کو سائڈ پہ پھینک دیا. یہ اوقات ہے تمہاری اپلیکیشنز کی. جھوٹو، مجھے اب اپنا اسلام منوانے کے لیے تمہارے سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے؟ ان لوگوں کو جن کے ابوں نے چشتی رسول اللہ پڑھوایا اور تمہارے ابوں نے اس کو چھاپا، اور آج ہمارے کہنے پہ تم لوگ پیچھے ہٹ گئے ہو. کچھ عرصہ پہلے تک تو تم لوگ مناظروں میں دفاع کرتے رہے ہو، ٹھیک ہے، جن کے بزرگوں نے اشرف علی رسول اللہ کلمے کو انڈورس کیا، جن کی اپنی اوقات یہ ہے کہ کوئی قبر دیکھتے ہیں اس کے سامنے جھک جاتے ہیں. توحید سے آری لوگ، اہل بیت کے گستاخ، صحابہ کے گستاخ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی انجینئر صاحب جو ہیں وہ اللہ کے بھی گستاخ ہیں، اللہ کے رسول کے بھی گستاخ ہیں، صحابہ کے بھی گستاخ ہیں، اہل بیت کے بھی گستاخ ہیں، اولیاء کے بھی گستاخ ہیں. ہاں ایک بات ٹھیک ہے کہ تمہارے بنائے ہوئے جھوٹے اولیاء جنہوں نے رسول اللہ کی ختم نبوت پہ ڈاکے مارے، میں ڈنکے کی چوٹ پہ ان کا گستاخ ہوں تمہاری نظر میں تو ہوں، کیونکہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں.